अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम भी बिल्कुल ठीक हैं। और जनाब दुआ है कि इन फूलों की तरह आप हमेशा मुस्कुराते रहें, हंसते रहें और खुशबाश रहें। तो बस मैं गई हूँ जनाब अभी अजड़ा आज, क्योंकि कुछ ग्रॉसरी करनी थी मैंने। और अब ये कंफर्म हो गया है कि कल यानी कि सैटरडे को हम लोग ईद मना रहे हैं। तो मैंने थोड़ी सी घर की कुछ किचन की चीज़ें लेनी थी। फाइनल जो लास्ट मोमेंट पे आपको चीज़ें याद आ जाती हैं ना कि ये भी लेना है वो भी लेना है, बस मैं वही लेने के लिए निकली हूँ। और भागम भाग दौड़ते दौड़ते सारी चीज़ें बस मैंने इकट्ठी की हैं जो जो मेरे जहन में आई हैं। छोटी बेटी मेरे साथ थी, तो बस जल्दी जल्दी मैंने सारी चीज़ें रख ली हैं जो जो मुझे याद आई। तो बस जनाब अब यहाँ पे परदेस में हम लोग ऐसे ही करते हैं। मैं याद कर रही थी, पाकिस्तान में जब हम होते थे तो वहाँ पे एक लिस्ट बना दी जाती थी। बल्कि रमज़ान में स्टार्ट में एक लिस्ट बनाई जाती थी जिसमें रमज़ान के सारे सौदे वगैरह सारी चीज़ें लिख दी जाती थी, जो कि मेरे अब्बू जी लेके आते होते थे। उन्होंने सारी चीज़ें लिख लेनी और लेके आनी खुद ही, बल्कि उन्होंने लिखनी, हमने बस बताया करनी कि ये चाहिए ये चाहिए। और उन्होंने सब कुछ लेके आना, फिर उन चीज़ों को साफ़ करना, दालें वगैरह जो होती थी उनको स्टोरेज करना, डब्बों में अलग-अलग डालना। उसके बाद फिर जब ईद का टाइम करीब आता है यानी कि आखिरी अशरे में, तो तब सारी चीज़ें लिखी जाती और फिर अब्बू जी लेके आते होते थे। और अब यहाँ पे देखिए ये सारे काम हमें खुद करने पड़ते हैं। कभी मेरे हस्बैंड करते हैं, कभी मैं करती हूँ, कभी हम दोनों जाते हैं। अभी भी इस टाइम हम दोनों गए हुए थे और वो भी मेरे साथ साथ थे। हम जल्दी जल्दी बस चीज़ें इकट्ठी कर रहे थे। यूँ लगता है जैसे टाइम के साथ साथ वक्त भी गुजर है और हम भी बड़े होते जा रहे हैं। और परदेस में आके तो फिर ज़्यादा याद आता है ना पाकिस्तान, वहाँ की ईदें, अपनों का प्यार। तो हम लोगों ने बस यहाँ पे क्या ईद करनी है, स्पेशली यहाँ पे बस बच्चों की ईद होती है कि बच्चे खुश हो जाते हैं। हम चाहते हैं कि हम ईद सेलिब्रेट करें ताकि हमारे बच्चों को पता चले कि हम क्या है, हमारा कल्चर क्या है। तो बस जनाब, बस अल्लाह करे खैर खैरियत रखे और अच्छा सा टाइम गुज़रे, सबकी ईद अच्छी गुज़रे। जो जो लोग जहाँ भी ईद कर रहे हैं सबकी ईद इंशाल्लाह अच्छी गुज़रे। तो बस मैं घर आई, बच्चों को पिक किया, छोटे मोटे काम। और उसके बाद यहाँ पे मैंने खीर बनाना स्टार्ट कर दी। ये भी बड़ा लंबा काम होता है। इलायची के दानों को पीस के मैं डालती हूँ, मुझे इसकी खुशबू बड़ी अच्छी लगती है। हमारे घर में शुरू से ना मोस्टली ईद पे हमेशा खीर ही बनाई जाती है। कभी कभी सेवइयाँ बनती हैं लेकिन ज़्यादा हम लोग खीर ही शौक़ से खाते हैं। कभी होता है सम टाइम वो जो बॉयल करके सेवइयाँ खाई जाती है ना मॉर्निंग में योगर्ट के साथ, शायद आप में से कोई खाता हो तो मुझे बताइएगा। कभी कभी हम वो भी बनाते होते थे। बस फिर शाम हो गई और चांद रात, बच्चों ने कहा कि हमने बाहर निकलना है। मेहंदी भी हमारी लेने वाली थी, मैंने अपनी लास्ट वीडियो में बताया था। मैं बस बच्चों को यहाँ ले आई, मगर जनाब इतना रश था, इतना रश कि हम लोग तो बस ट्रैफिक में फंसते फंसाते घर वापस आ गए। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मेहंदी ले ली वैसे हमने। बस उसके बाद फिर मैं घर आई, ये मैंने कपड़े निकाले बच्चों के जो कि मैंने प्रेस करने थे। और ये कपड़े मैंने छुपा के रखे हुए थे, इसलिए मैं प्रेस नहीं कर रही थी। अगर बच्चों की नज़र पड़ गई ना तो वो फिर फ़ौरन पहन लेंगे। तो जनाब ये ड्रेस है मेरी बेटियों के, इनको मैंने निकाला है, अभी प्रेस किया है। और ऊपर से वो आ गई हैं और उनको इतनी मुश्किल से समझाया है कि बेटा टुमारो पहनेंगे टुमारो पहनेंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह समझ गई हैं। शायद सोने का टाइम था। एक तो मेरी बेटी ने पहन के थोड़ी देर प्रैक्टिस कर ली है, तो खैर अब तो सारे सो गए हैं। तो मैं बस ये एडिटिंग कर रही थी, तो मैंने सोचा जल्दी से ये व्लॉग भी ना आपके साथ शेयर कर लूँ। तो ये मेरी बेटियों की ड्रेसेस हैं जो कि मुझे बहुत पसंद हैं, बहुत अजीज़ हैं। इन कपड़ों पे बड़े ही मेरे प्यारे रिश्ते जो हैं उनके हाथ लगे हुए हैं। मेरी अम्मी जी का हाथ, मेरे अब्बू जी का, इवन मेरे भाई का, मेरी बहनों का। ये कपड़े पाकिस्तान से पहले अमेरिका गए थे, अमेरिका से फिर मेरे पास आए थे, मेरे भाई ने मुझे पार्सल करवाए थे। तो मुझे ये बड़े ही पसंद है। मुझे पता नहीं इन तीनों कपड़ों के साथ मुझे एक अजीब सा लगा हुआ है। खैर ये मेरी बेटी का, बड़ी बेटी का जूता है गोल्डन जो हम लेके आए थे। ये छोटी वालों जो है उनका सेम मिल गया था। और ड्रेसेस इनके सारे तकरीबन सेम ही होते हैं क्योंकि छोटी हैं तो फिर आपस में लड़ाई भी हो जाती है, मेरा वैसा क्यों नहीं है, मेरे पास वो चीज़ क्यों नहीं है। तो बस इसलिए मैं कोशिश करती हूँ कि सबके ड्रेसेस जो है ना सेम सेम ही बने। मैचिंग सम टाइम हो जाती है ऊपर नीचे। यहाँ पे मैंने कुछ चीज़ें निकाल दी हैं, जबकि मेरे बच्चे बालों पे कुछ भी लगाना पसंद नहीं करते। पोनी डाल लेंगे, खाली पिन लगाएंगे थोड़ी देर के लिए, मगर उतार देंगे। मुझे बहुत शौक़ होता है सारी माओं की तरह
میں بڑی چیزیں اکٹھی کرتی ہوں، یہ بھی لے لو وہ بھی لے لو، اور پاکستان سے بھی ماشاءاللہ ان کی اتنی چیزیں آتی ہیں، لیکن میری بیٹیاں بہت کم لگاتی ہیں، یا پھر لگا لیں تو پھر وہ اسکول میں گم ہو جاتی ہیں، پارک میں گر جاتی ہیں، وہ کبھی بھی نہیں ملتی کیونکہ وہ اتار کے پھینک دیتی ہیں، ان کو پسند ہی نہیں ہے۔ بیگز بھی میں نے ساتھ میچ کر دی ہیں، اور یہ گولڈن والا جو جوتا ہے اس کے ساتھ کا بیگ مونسون سے میں نے اسپیشلی اپنی بیٹی کے لیے آرڈر کیا تھا، لاڈلی بیٹی کے لیے، لیکن جناب وہ مجھے مل ہی نہیں رہا۔ ہم آئے ہیں نا، میں نے اتنا سنبھال کے وہ بیگ رکھا ہے کہ مونسون سے منگوایا ہے، اچھے والا ہے، تو یہ یوز نہ کر لے تو وہ پتہ نہیں جناب کہاں ہے، مجھے ملا ہی نہیں ہے۔ اب ٹمورو عید ہے اور مجھے یاد ہی نہیں ہے وہ بیگ کہاں پہ ہے، اتنا دماغ ہے نا تیز، کیا بتائیں۔ خیر یہ میں نے سیکنڈ ڈے کے لیے سلیکٹ کیا ہے، پتہ نہیں میری بیٹیاں پہنتی ہیں نہیں، یہ چبھنے والے کپڑے بالکل نہیں پہنتی۔ ہم نے لاسٹ ٹائم پاکستان گئے تھے تو ایک شادی اٹینڈ کی تھی، وہاں پہ یہ بنوایا تھا، صرف میری بڑی بیٹی نے پہنا تھا تھوڑی دیر کے لیے، وہ بھی اس کو ایچی ہونے لگ گئی تھی، تو ویسے میں نے نکال دیے، مجھے کلر بڑا فریش فریش سا لگ رہا تھا، تو میں نے کہا تھوڑا سٹائل بھی چینج ہو جائے گا، ہو سکتا ہے پہن لیں یا نہ پہنیں، لیکن میں نے خیر پریس کر دی ہیں، نکال لیے ہیں، اب اللہ کرے پہن لیں۔ تو بڑی بیٹی تو میری کہہ رہی تھی یہ بڑا عجیب سا لگ رہا ہے مجھے، تو میں نے کہا نہیں آپ پہنو گے تو اچھا لگے گا، تو اتنا فریش فریش سا لگ رہا تھا نا، تو وہاں بھی تھوڑی دیر کے لیے بس پہنا تھا۔ بچے یہاں پہ پہنتے ہی نہیں ہیں، میرے بچے تو چبھنے والی کوئی چیز نہیں پہنتے، پتہ نہیں کیوں۔ خیر اس کے بعد جناب آ جاتی ہے میری ڈریس کی، یہ میں نے اپنے لیے نکالا ہے۔ خیر میرا دل تو بالکل بھی نہیں تھا کہ کچھ کیا جائے، لیکن ظاہری سی بات ہے اب عید کا دن ہے، دکھ تکلیف اپنوں کے بچھڑ جانے کی جو تکلیف ہے نا، خاص طور پہ ماں باپ ایک وہ رشتہ ہے دنیا میں جس کا کوئی نعم البدل ہے ہی نہیں ہے، اور ان موقعوں پہ تو اتنی یاد آتی ہے کہ بس میرے ذہن میں بھی یہی بار بار خیال آ رہا تھا، میں بار بار یہی سوچ رہی تھی کہ مجھے پاکستان سے ہر بندے کی کال آئے گی، کزنس کی، فرینڈس کی، بہن کی، باقی رشتہ داروں کی، اگر مجھے کسی کی کال نہیں آئے گی، میں کسی کی آواز نہیں سن پاؤں گی، کوئی مجھے عید مبارک نہیں کہے گا، تو وہ میرے ماں باپ ہوں گے، دونوں ہی بس ایک سال کے اندر اندر چلے گئے اور میں ان کی آواز نہیں سن پاؤں گی۔ یہی بات بار بار میرے ذہن میں آ رہی تھی کہ کوئی بھی نہیں مجھے یہ بات کہے گا کہ عید مبارک، یا تم نے کیا بنایا ہے کیا کھایا، ان دونوں میں سے کوئی نہیں ہوگا، تو بس یہی وہ باتیں جو کہ سارا دن اور پتہ نہیں کتنے دنوں سے دماغ میں چل رہی ہیں۔ تو خیر جناب یہ میرا ڈریس ہے جو کہ انہی کپڑوں کے ساتھ آیا تھا پاکستان سے امریکہ، میری امی لے کے آئی تھی، پھر امریکہ سے میرے پاس آیا تھا، اور ان کپڑوں پہ بھی میری امی جی کے ہاتھ لگے ہوئے ہیں، تب تو مجھے پہننے کا موقع نہیں مل سکا، اب تو خیر یہ مجھے بہت کھلا ہو گیا، لیکن میں نے نکال لیا یہی سوچ کے کہ ان کپڑوں پہ میری امی جی کے ہاتھ لگے ہیں پاکستان سے آتے وقت بھی، اور جب وہاں سے یہاں میرے تک پہنچے تو انہوں نے ان کو فولڈ کیا تھا، طے کیا تھا، کھول کے دیکھا تھا، مجھے دکھایا تھا ویڈیو کال پہ، تو بس پھر میں نے یہی سوچ کے اپنی امی جی کی یاد میں اس ڈریس کو نکالا اور اس کو پریس کیا، دل نہیں بھی چاہ رہا تھا لیکن خیر عید کا موقع ہے، بس یہی سوچ کے تو میں نے نکال لیا۔ ویسے بھی ہم پردیسیوں نے یہاں کیا عید کرنی ہوتی ہے، کچھ دیر کے لیے کپڑے پہنیں گے تو گھر میں کام شام کریں گے، اپنوں سے بات کریں گے، اور بس اس کے بعد ہماری عید ختم ہو جائے گی۔ اپنوں کے ساتھ ہی مزہ آتا ہے عید کا، خوشیاں بانٹنے کا۔ اچھا جی چلو ساریاں گلاں چھڈو، آپ یہ مجھے بتائیں آپ کو میری یہ عید کی چھوٹی سی مختصر سی تیاری کیسی لگی، کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ خیر جی یہ میں نے نکالا ہے اپنے ہسبینڈ کے لیے ڈریس، تسی یہ نہ سمجھو کہ میں اپنے ہسبینڈ کی کوئی تیاری نہیں کی تھی جناب، یہ میں نے اپنے ہسبینڈ کا ڈریس بھی پریس کر کے رکھ لیا ہے۔ چلیں جی اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، آپ کو میں ایک دفعہ پھر میری طرف سے بہت بہت عید مبارک، اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، آباد رکھے، آمین۔